नाज़रीन आदाब, महकमे इत्तिलात व ताल्लुकात आमा की पेशकश अक्स ए परवाज़ के आज के शुमारे में आपका खैर मकदम है। वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती ने आज यूसमर्ग, वुलर, मानसबल और लोलाब डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ की एक मुश्तरक मीटिंग की सदारत करते हुए सियाहती ढांचे को मज़ीद फ़रोग देने की हिदायत दी। उन्होंने इस अमल के दौरान मुल्क इलाकों और मुकामी लोगों के मफादात को भी मद्देनज़र रखने की तलकीन की। मीटिंग में कई अहम मामलों पर तबादले ख्याल किया गया, जबकि वज़ीर आला ने महकमे के अफसरान को ज़रूरी हिदायत दी। मीटिंग से मुतल्लिक मज़ीद तफसीलात के लिए देखते हैं अक्स ए परवाज़ की ये रिपोर्ट। वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती ने महकमे सियाहत और मुंसलिक एजेंसियों को मुख्तलिफ सियाहती जगहों पर सहूलियात में बेहतरी समेत कैचमेंट एरियाज़ को फ़रोग देने पर तवज्जो देने की हिदायत दी है, ताकि रियासत में सियाहती गुंजाइश को मज़ीद वसअत दी जा सके। यूसमर्ग, वुलर, मानसबल, डोलाब, बंगस और द्रंग्यारी टूरिज़्म डेवलपमेंट अथॉरिटियों की मुश्तरक जायज़ा मीटिंग से ख़िताब करते हुए वज़ीर आला ने सियाहती जगहों पर कम से कम तर कंक्रीट ढांचे तैयार करने की हिदायत दी और उन्होंने कहा कि हर एक जगह को अपनी खसूसियत के मुताबिक फ़रोग दिया जाना चाहिए। उन्होंने कायम किए जाने वाले बुनियादी ढांचे को मुकामी कल्चर और आर्किटेक्चर के मुताबिक तामीर करने की हिदायत दी। मीटिंग में रियासती वज़रा अब्दुल हक खान, गुलाम नबी लोन हांजूरा, सज्जाद गनी लोन, अरकानी कानून साजिया उस्मान मजीद, इंजीनियर रशीद, राजा मंजूर, फारूक मिर्चाल, इशफाक जब्बार और बशीर अहमद डार के अलावा सेक्रेटरी सियाहत सरमद हफीज़, डिप्टी कमिश्नर बड़गाम मोहम्मद हारून मलिक, नाज़िम सियाहत महमूद अहमद शाह, मुस्लिम वक्फ बोर्ड के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर फयाज़ अहमद लोन और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती ने इन डेवलपमेंट अथॉरिटियों के चीफ एग्जीक्यूटिव अफसरान को स्कूली तलबा, एडवेंचर के शौकीन अफराद और अंदरून व बैरून रियासत के नौजवानों के लिए पैकेज तैयार करने की हिदायत दी, ताकि सियाहों की आमद में इजाफा किया जा सके। उन्होंने इन सियाहती जगहों पर गैर कानूनी तजावजात को हटाने, आलूदगी पर काबू पाने और पिलग्रम टूरिज्म को भी फ़रोग देने के अहकाम दिए। बंगस वादी को आलमी सतह की सियाहती जगह करार देते हुए वज़ीर आला ने इसकी खूबसूरती के तहफ़ पर जोर दिया। उन्होंने किसी भी तरक्याती सरगर्मी से पहले माहरीन के मशवरे हासिल करने की हिदायत दी। वज़ीर आला ने हज़रत अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह के आबाही घर को हेरिटेज हाउस के तौर तहफ़ देने और त्रहगाम में चश्मे के तहफ़ के लिए प्रोजेक्ट दाखिल करने के अलावा महकमे सियाहत के असासों के बेहतर रख रखाव पर भी जोर दिया। वज़ीर आला ने मानसबल में आबी खेलों को फ़रोग देने और पैराग्लाइडिंग और पैरा सेलिंग को भी फ़रोग देने की हिदायत दी। उन्होंने वहाँ मौजूद तमाम 16 चश्मों की बहाली और साइकिल ट्रैक के फ़रोग के भी अहकाम दिए। वज़ीर आला ने नीलनाग में सियाहती गुंजाइश को फ़रोग देने की हिदायत देते हुए कहा कि चराड़ी शरीफ को अलहदा पिलग्रम टूरिज़म जगह के तौर फ़रोग दिया जाएगा। आर्मड फोर्सेस फ्लैग डे के मौके पर आज सैनिक वेलफेयर बोर्ड के एक वफद ने रियासत की वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती के साथ मुलाकात की। एक रिपोर्ट। मुसल्ले अफवाज के फ्लैग डे के मौके पर पिनिंग सेरेमनी के सिलसिले में सैनिक वेलफेयर बोर्ड के डायरेक्टर ब्रिगेडियर रिटायर्ड हरचरण सिंह की क्यादत में बोर्ड के एक वफद ने वज़ीर आला के साथ मुलाकात की। यह दिन मुसल्ले अफवाज की बहबूदी के लिए अतियात जमा करने के मकसद से मनाया जाता है। इस मौके पर वज़ीर आला ने साबिक फौजियों, शहीद फौजियों की बेवाओं और उनके कुंबों की बहबूद के लिए दिल खोलकर अतियात देने की आवाम से अपील की। वफ्त में मेजर जनरल रिटायर्ड सुनीता कपूर, रिटायर्ड कर्नल रावल सिंह, एजाजी कैप्टन संसार चंद और रिटायर्ड हवलदार रशीद अहमद भी शामिल थे। नाज़रीन, नौजवानों के मुस्तकबल को निखारने के लिए उनकी बरवक्त काउंसलिंग ज़रूरी है। रियासती हुकूमत इस सिलसिले में वक्तन फवक्तन मतलूबा इकदाम करती है और इसी सिलसिले की एक कड़ी के तौर डिपार्टमेंट ऑफ लाइब्रेरीज एंड रिसर्च के अहतमाम से आज कश्मीर यूनिवर्सिटी में एक जामिया काउंसलिंग प्रोग्राम मुनक़द हुआ। रियासती वज़ीर डॉक्टर हसीब ए द्राबू ने इस प्रोग्राम में शिरकत करके अपने तजुर्बात शुरका के साथ बांटे और इस प्रोग्राम की अहमियत के बारे में बताया। प्रोग्राम से मुतलिक मजीद जानकारी के लिए चलते हैं हमारे साथी नसीर अहमद के पास। नाज़रीन, तलबा के मुस्तकबिल को निखारने के लिए उन्हें सही वक्त पर करियर से मुतलिक गाइडेंस फराहम करना उनके फ्यूचर के करियर के लिए बेहद ज़रूरी है। इस सिलसिले में गुज़श्ता दो दिनों से रियासती महकमे रिसर्च और लाइब्रेरीज की तरफ से रियासत में 11वीं और 12वीं जमात में हाल ही में शामिल हुए तलबा के लिए करियर गाइडेंस सेशन का इनेकाद हो रहा है। आज भी कश्मीर यूनिवर्सिटी के कन्वोकेशन कम्प्लेक्स में इस सेशन का इनेकाद हो रहा है, जहां लाइब्रेरीज डिपार्टमेंट ने कुछ माहरीन को मदऊ किया है जो तलबा को करियर से मुतलिक गाइडेंस फराहम करेंगे। बच्चों के मुस्तकबिल को निखारने
اور انہیں بدلتے جاب مارکیٹ کے عین مطابق صحیح وقت پر کریئر سے متعلق رہنمائی فراہم کرنا بے حد ضروری ہے۔ بہتر کاؤنسلنگ سے نہ صرف وہ اپنی دلچسپی کے مضامین کو اختیار کرنے کی طرف راغب ہوتے ہیں بلکہ اپنی پسند کے مضامین اور کریئر میں جدید طور تقاضوں کے بارے میں ہو رہی تبدیلیوں اور ابھر رہے مواقع کے بارے میں بھی انہیں رہنمائی ملتی ہے۔ اسی سلسلے کے تحت ریاست کے محکمہ لائبریریز اور ریسرچ کی طرف سے جموں اور کشمیر دونوں صوبوں میں حال ہی میں 10ویں، 11ویں اور 12ویں جماعت میں شامل ہوئے طالب علموں کے لیے کاؤنسلنگ پروگرام منعقد ہوئے۔ محکمے نے بیرون ریاست کے معروف کریئر کاؤنسلروں کو ریاستی طلبہ کی کریئر کاؤنسلنگ کے لیے مدعو کیا تھا۔ کشمیر یونیورسٹی کے کنووکیشن کمپلیکس میں محکمہ لائبریریز، کشمیر یونیورسٹی اور انڈین پبلک لائبریریز موومنٹ کی طرف سے منعقدہ اس پروگرام پر ریاستی وزیر خزانہ ڈاکٹر حسیب درابو نے مہمانی خصوصی کی حیثیت سے شرکت کرتے ہوئے طلباء سے کہا کہ وہ تعلیم کے حصول کو روزگار حاصل کرنے کے بجائے خود مختاری اور اطمینان حاصل کرنے کا ذریعہ بنائیں۔ Do you prepare your students to understand the world outside university in a very specific context of Kashmir land? Are they able to understand what is happening outside? Why it is happening? Only when they understand what is happening will they be able to address it, alleviate it, and overcome it. It's, we somehow seem to, this is of my alma mater, I've studied here, and the real world outside now, not in 1981 when I was here, is very, very different from when I was here. We had a fun, university was a fun loving place. We used to hijack buses here once upon a time. And we used to have great fun. But somehow, the world outside today is very different from what we are being taught inside, and they're very ill-equipped to handle the kind of stress and strain that we see in society. I'd urge, if not formally, informally, create groups that help these young people to understand the world, the real world of social chaos outside, because that is the real challenge that we face today. کاؤنسلنگ پروگرام میں وادی کے مختلف اضلاع سے آئے ہوئے سینکڑوں طلباء نے شرکت کر کے آگے کی پڑھائی اور کریئر سے متعلق وہاں موجود ماہرین سے جانکاری حاصل کی۔ طلباء نے کاؤنسلنگ پروگرام میں شرکت پر اطمینان کا اظہار کیا۔ ایسا کبھی نہیں ہوا تھا اس سے پہلے کشمیر میں، مجھے لگتا ہے، تو اس سے ہمیں بہت فائدہ ملا۔ جہاں تک میرا سوال تھا تو میں موٹیویٹ نہیں ہوا تھا آج سے پہلے کہ یہ والا فیلڈ لے لوں، آج مجھے بہت ساری فیلڈ کے بارے میں پتہ چلا تو بہت اچھا۔ جو ہمارا کیریئر جو اس میں ہمیں کیا کرنا چاہیے، تو ہمارے کیریئر کے لیے کیا ضروری ہے، اس کے لیے ہمیں پریشرائز ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ہمیں وداؤٹ پریشرائزنگ ہمیں اپنا کیریئر خود چوز کرنا چاہیے، اور جس میں ہمیں سب سے زیادہ ایکسپیرئنس ہو ہمیں وہ فیلڈ یہ لینا چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ اب صرف کوئی بولے گا کہ میں صرف ڈاکٹر بنوں گا تو آگے اور کوئی فیلڈ نہیں ہے۔ اگر کسی فیلڈ میں کوئی بندہ فیل ہوتا ہے تو بائی کیریئر کاؤنسلنگ اس کو پتہ چل سکتا ہے کہ یہاں پر اور بہت سارے فیلڈز ہیں جن میں وہ جا سکتا ہے۔ اس کیریئر کاؤنسلنگ سے ہمیں یہ اتنا تو بینیفٹ ہوا کہ ہمیں بہت سارے فیلڈز کے بارے میں پتہ چلا۔ ٹھیک ہے، کاؤنسلنگ بیسٹ رہتی ہے ایک اسٹوڈنٹ کے لیے، کیونکہ ہم کشمیری ایسا سفر کرتے ہیں کاؤنسلنگ کی، ہمارے پاس بہت ہی پوٹینشیل ہے، مگر ایکچولی ہم لیک کرتے ہیں کاؤنسلنگ کی، کیونکہ ہمارے پاس کوئی اور گائیڈنس ہمیں نہیں کرتا ہے۔ جو ہمیں پی ایچ ڈی اسٹوڈنٹس یا یو پی ایس سی کلیئر کیا، جنہوں نے آئی ایس کلیئر کیا، کے ایس کلیئر کیا، جنہوں نے نیٹ ایگزام کلیئر، وہ ہمیں گائیڈنس اس کے بعد نہیں کرتے، تو ایکچولی ہم اس کے لیے سفر کرتے ہیں، اور یہ ایک کاؤنسلنگ مہینے میں ایک بار ضرور ہونی چاہیے۔ سیشن کے دوران بیرون اور اندرون ریاست کے کئی نامور ماہرین نے طلباء کے سوالات اور خدشات کا جواب دیا اور انہیں مختلف کریئر آپشنز کے بارے میں جانکاری دی۔ ہم نے چند ماہرین سے بات کر کے ان کے تاثرات بھی جانے۔ آئی تھنک آئی ووڈ لائک ٹو کنگریچولیٹ ڈائریکٹوریٹ آف پبلک لائبریریز جموں اینڈ کشمیر فار آرگنائزنگ دس کائنڈ آف اے پروگرام، بیکاز آئی ریئلی فیل دیٹ جموں کشمیر اینڈ اٹس ینگ اسٹوڈنٹس ریکوائر سچ انٹروینشنز وچ ووڈ گیو اے سینس آف ڈائریکشن اینڈ پرپز ٹو دا یوتھ آف دا اسٹیٹ، اینڈ کیریئر کاؤنسلنگ از ون آف دوز تھنگس وچ ایکچولی کین ہیلپ یگسٹرز ٹو انڈرسٹینڈ دیئر پرسنالٹی ٹریٹس، انڈرسٹینڈ واٹ دے آر گڈ فار، اینڈ ہیلپ ان سلیکٹنگ دا کیریئر آپشنز وچ ووڈ بی وردی فار دیم۔ آئی وش دا ینگ اسٹوڈنٹس ہو پارٹیسپیٹ ان دس انڈیور ویری ویل، اینڈ ووڈ
wish them good luck for their future choices. मैं आज यहाँ पे डायरेक्टरेट ऑफ लाइब्रेरीज की तरफ से जो करियर काउंसलिंग का सेशन हुआ था मैंने बच्चों को कुछ इम्तहानात के बारे में बताया और करियर काउंसलिंग मेरी हॉबी है. ख़ास तौर से लोग जब यहाँ करियर काउंसलिंग करते हैं तो सिर्फ जेई या नीट के लिए, तो बहुत सारे करियर ऑप्शंस हैं जो जेई और नीट के अलावा बहुत अच्छे हैं और जो हमारे वादी में भी वो इदारे हैं जैसे कि नीट है, निफ्ट है, NIFT नया खुला है, इसमें बैचलर ऑफ डिज़ाइन का कोर्स होता है 4 साल का. उसके अलावा कुछ सीटें हैं जो हमारे वादी के लिए बिल्कुल सीटें मुख्तस हैं कुछ तालीमी इदारों में, जैसे कि डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के 2 इदारे हैं, UMDIE CBS और NICER. तो पिछले साल इन दोनों इदारों की 2-2 सीटें जम्मू कश्मीर की खाली चली गई थी क्योंकि हमारे बच्चे उसमें अच्छा नहीं कर पाए. तो इस बाइट के हवाले से मैं वालदेन से और बच्चों से ये दरख्वास्त करना चाहती हूँ कि वो नेस्ट का इम्तहान दें और ये इम्तहान देने के लिए उनको वादी से बाहर भी नहीं जाना है, वो श्रीनगर में ही इम्तहान होगा. फॉर्म मार्च में निकलेगा और इम्तहान वो दे सकते हैं मई में. इस तरह से सिर्फ JEE में 325 बच्चे NIT में दाखिला लेते हैं तो बाकी बच्चों जो इंजीनियरिंग में और तकरीबन 300 बच्चे और वादी में एडजस्ट हो सकते हैं, जबकि तमाम बच्चे की यहाँ जो 12वीं का इम्तहान देते हैं और नॉन मेडिकल सब्जेक्ट लेते हैं उनकी ख्वाहिश यही होती है कि इंजीनियरिंग में जाए. तो बेसिक साइंसेस की तरफ भी उनका रुझान रखना चाहिए और ये जो DAE की सीट है इसमें फिर उनको मुलाज़मत भी मिलेगी. DAE के तमाम जो साइंस की लैब हैं उन लैब में इनका एब्जॉर्प्शन हो सकता है अगर वो अच्छा करेंगे. और इसके अलावा इन तमाम इंस्टीट्यूट्स में जैसे आइजर्स हैं या NICER है या UMDIE है तो इसमें बच्चों को वज़ायफ भी माहाना मिलते हैं, तो इस तरह से वो एक अच्छी मेयारी तालीम हासिल कर सकते हैं. प्रोग्राम के मुंतजिम महकमे लाइब्रेरीज़ और रिसर्च के डायरेक्टर मुख्तारुल अजीज़ ने अक्स परवाज़ से बात करते हुए कहा कि इस प्रोग्राम के इनेकाद का मकसद मुख्तलिफ करियर ऑप्शंस के हवाले से तुलबा को ज़री मशवरे फराहम करना था जिसका काफ़ी मुस्बत रद्द अमल रहा. नाजरीन हमारे साथ इस वक्त डायरेक्टर लाइब्रेरीज़ एंड रिसर्च मुख्तारुल अजीज़ साहब हैं, आइए उनसे पूछते हैं क्या मुद्दा और मकसद है आज के इस वर्कशॉप का. सर आपका खैर मकदम. एक्चुअली जो ये आज का प्रोग्राम हमने यहाँ ऑर्गेनाइज किया है इसका बैकग्राउंड ये है कि जो हम यहाँ जम्मू कश्मीर के लोग हैं हमें इतना एक्सपोजर नहीं है कि करियर को कैसे प्लान करें. यूजुअली होता ये है कि जब हम करियर को प्लानिंग का सोचते हैं वो हम MA PhD या बाकी एजुकेशन कंप्लीट करके सोचते हैं. तो हमारी ये कोशिश है कि बाद में ये होता है कि जब वो डिग्री कंप्लीट करता है तो उसको लगता है कि जॉब मार्केट में वैल्यू कंपटीशन ज़्यादा है इसलिए मुझे जॉब नहीं मिल सकता. हम चाहते हैं कि बच्चे 9th, 10th या 11th, 12th से ही अपना करियर प्लान करें. यूजुअली हमारे बच्चों को ये होता है सभी इंजीनियर बनना चाहते हैं, डॉक्टर बनना चाहते हैं, तो बाकी जो बचता है तो वो कहते हैं शायद हमारे लिए कोई करियर नहीं है. हमने ये कोशिश की कि आज के मॉडर्न ज़माने में कौन से ऐसे कोर्सेज़ हैं जिनको अडॉप्ट किया जा सकता है एज कोर्स करियर और जो ल्यूक्रेटिव जॉब्स बाद में अनरोल कर सकते हैं. एक वो था हमारा ये बहुत बड़ा स्ट्रेस. दूसरा हमारा स्ट्रेस इस बात के लिए सपोज़ कोई साहब कोई बच्चा इसकी डिटर्मिनेशन ही है MBBS करना या इंजीनियर करना, तो हम ये इंफॉर्मेशन उसको लाइब्रेरी से देना चाहते हैं कि भैया इंजीनियरिंग के कितने एग्जाम्स हैं थ्रू आउट द कंट्री एंड आउटसाइड द कंट्री, कितने स्कोप हैं, MBBS कहाँ किया जा सकता है, स्टेट से एक तो स्टेट में क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, स्टेट के बाहर सारे हिंदुस्तान में कितनी अपॉर्चुनिटीज़, फिर उसके बाद वर्ल्ड वाइड क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, उनका फिक्स स्ट्रक्चर क्या है, उनको कंटैक्ट कैसे किया जा सकता है, उनमें एडमिशन कैसे लिया जाए, ये सारी फैसिलिटीज़ हम रोल आउट करना चाहते हैं लाइब्रेरी से. और पर्टिकुलरली हमने आज जो लाए यहाँ काउंसलर्स ये हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से ट्रेनर थे
تو انہوں نے یہاں کاؤنسلنگ کی, آپ نے خود دیکھا کہ بچوں نے کتنا اپریشیٹ کیا اس کو, اور یہ فرسٹ آف اٹس کائنڈ ہے کہ جموں کشمیر میں کہ 12th لیول پر بچوں کو کاؤنسلنگ کی جا رہی ہے. اور اسی طرح کل ہم نے جو جموں میں پروگرام کیا, آپ نے دیکھا وہاں پر بھی بچوں کا بہت اور پیرنٹس کا بہت ہی اوور ویلمنگ رسپانس رہا, اور بچے چاہتے ہیں کہ اس لیول پر ان کو گائیڈنس ملے کہ وہ کیسے اپنا کیریئر پلان کریں. انشاءاللہ ہم اس میں اور بھی چاہتے ہیں کہ انڈیویجولائز کاؤنسلنگ بچوں کے کریں, اس کے لیے ہم نے گورنمنٹ کو پروپوزل بھیج چکے ہیں, انشاءاللہ وہ جلدی اپروو ہو کر آئے گا. تو ہم ایٹ لیسٹ چاہتے ہیں کہ 3,000 بچوں کو ہم انڈیویجولائز کاؤنسلنگ لائبریری سے پرووائڈ کریں, اور وہ برابر ہوگا ڈوڈاس میں بھی ملے گا, کپوارہ میں بھی ملے گا. مطلب آئی وانٹ ٹو گو ریموٹسٹ ایریاز آف دا اسٹیٹ, اور میں وہ ٹیلنٹ بھی ایکسپلور کرنا چاہتا ہوں جو ان ایکسپلورڈ رہتا ہے ہمیں یہ رورل ایریاز میں. آپ کو معلوم ہے کہ لاسٹ ایئر جو ہم نے جیٹ اور جے اور نیٹ سپورٹ کے لیے لائبریریز میں مٹیریل پرووائڈ کیا ہے, جیسے ویڈیو لیکچرز, جیسے ای بکس, پھر پرنٹڈ مٹیریل پرووائڈ کیا, اس کا کتنا ہیوج رسپانس رہا, اور ریزلٹس بھی اسے ہمیں بہت اچھے آئے, اور کچھ لوگوں نے انہیں کچھ بچوں نے اس میں مطلب دے آر ایڈمیٹیڈ آلریڈی ان جی ایم سی سری نگر. تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کہیں پر بھی اتنا اچھا مٹیریل آج کی ڈیٹ میں اسٹیٹ میں نہیں اویلیبل ہے, اور میں بتا دوں یہ فیسلٹی کہیں بھی ہندوستان میں نہیں ہے جو ہم نے آپ کو اپنی لائبریری سے پرووائڈ کر دی. سر جیسے ہم نے ظاہری طور پر دیکھا کل جموں میں یہ تھا, آج یہاں ہے, تو ریسپانس اس کا بڑا اچھا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ پوری وادی سے اسٹوڈنٹ یہاں نہیں آ سکتے ہر بار, ڈیجیٹل ایج ہے, ڈیجیٹل کنٹینٹ ای کنٹینٹ تحصیل لائبریریز پر فراہم کرنے کے لیے ڈپارٹمنٹ آپ کا کیا اقدامات کر رہے ہیں؟ اب دیکھیے جو آپ کی بات صحیح ہے, جو ایک کاؤنسلنگ پروگرام ہے, آپ کو میں بتاتے چلوں کہ میں نے آج یہاں ساری وادی سے لوگ لائے تھے, میں نے ٹرانسپورٹ بچوں کو پرووائڈ کیا تھا, چاہے کپوارہ سے, چاہے بانڈی پورہ سے, چاہے اننت ناگ سے, میں ہر جگہ سے کوشش کی. ایکچولی میرا ٹارگیٹ وہ بچے ہیں جن کو فیسلٹیز اویلیبل نہیں ہیں. تو یہ ایک ایشو. دوسرا جو آپ کہتے ہیں ڈیجیٹل لائبریریز کے بارے میں کیا کریں, میں بتا دوں آپ کو, یہ آپ کے تھرو آج ہی میں اب یہ انفارمیشن آپ کو دینا چاہتا ہوں, ورنہ ہمارا وہ رول آؤٹ, ہمارا پروگرام, ہم نیشنل ڈیجیٹل لائبریریز ہر ڈسٹرکٹ لائبریریز میں رول آؤٹ کر رہے ہیں 11 دسمبر سے. اس کا ایک ورک شاپ بھی جموں میں ہو رہا ہے اس سلسلے میں, اور اسی دن سے یہ ساری ڈسٹرکٹ لائبریریز میں رول آؤٹ ہوگا, جس میں بچے کو 1.5 crore بکس آر اویلیبل اینڈ فری ڈاؤن لوڈ. اور اس میں یہ بھی ہوگا کہ آپ کو انڈیویجولائز پاس ورڈ دیا جائے گا, تو آپ اس کو ایکسیس اپنے گھر سے بھی کر سکتے ہو, اپنے فون سے بھی کر سکتے ہو, اپنے لیپ ٹاپ سے بھی کر سکتے ہو. اور یہ فیسلٹی بھی کہیں بھی ابھی لائبریریز میں پوری کنٹری میں نہیں ہے جو ہم یہاں پرووائڈ کرنا چاہتے ہیں. اور میں چاہتا ہوں کہ میں بتا دوں کہ ہماری پہلے تو ہمارے پاس تھی, 1.5 سال پہلے ہمارے پاس کمپیوٹرز ہی نہیں تھے لائبریریز میں, تو ڈیجیٹل فیسلٹیز کا سوچ ہی نہیں سکتے. لیکن آج کی ڈیٹ میں کہہ سکتا ہوں کہ ہم نے ساری ڈسٹرکٹ لائبریریز میں یہ آئی سی ٹی فیسلٹی رکھی ہے, ہر ڈسٹرکٹ میں 10-10 کمپیوٹرز ہیں, اور 10-10 ٹائلز جس میں یہ جے ای نیٹ کی فیسلٹی بھی ہے. تو یہ ساری لائبریریز میں کیا, اور کچھ چنندہ تحصیل اس پر بھی جتنے میرے ریسورسز تھے, جتنے مجھے وہ فائنانشیل ریسورسز اولو کر سکتے تھے وہ میں نے کیا, اور آج ہم نے گورنمنٹ کے ساتھ ٹیک اپ کیا کہ ہم ہر تحصیل لیول کی لائبریریز پر یہ فیسلٹی اویلیبل کریں گے, اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ 1-1.5 مہینے میں وہ بھی ہو جائے گا. اپارٹ فرام پرووائڈنگ ڈیجیٹل کنٹینٹ ان تحصیل لائبریریز, کیا آپ کے پاس آگے کا کوئی منصوبہ ہے تحصیل یا ڈسٹرکٹ سطح پر بھی اس طرح کا کاؤنسلنگ کا ورک شاپ منعقد کرنے کا؟ کیونکہ ہر بار پوری ویلی سے آپ بھی افورڈ نہیں کر سکتے اور اسٹوڈنٹ بھی نہیں آ سکتے. ڈپارٹمنٹ کے پاس تحصیل سطح پر ہر تحصیل میں اپنی لائبریری ہے, کیا وہاں پر آپ کا کوئی پلان ہے فیوچر میں اس طرح کا ورک شاپ؟ میں اگر ایمانداری سے بات کروں تو یار میرے پاس یہ پروگرام آرگنائز کرنے کے لیے بھی ریسورسز نہیں تھے, میں نے انڈین پبلک لائبریریز سے ہیلپ لیا,
تو انہوں نے ہی یہ جو کونسلرس لائے وہاں سے بھیجے, ان کا ٹکٹ دیا, ان کا رہنا یہاں دیا, تو وہ آرگنائز ہوا اور پھر ہم نے یہاں پر جتنے بھی چھوٹے چھوٹے لوگ وہ ہم نے کیا, ایون بچوں کا لنچ بھی ان نے ہی پرووائڈ کیا. جب ہمارے پاس اب آج فائنانس منسٹر صاحب تھے, وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں اس کے لیے پروویژن کرنا پڑے گا بجٹ میں اور ان فیسلٹیز کو پرووائڈ کرنا پڑے گا پبلک کو. ناظرین, محکمہ لائبریریز کی طرف سے منعقدہ اس ورک شاپ میں اسٹوڈنٹس کا کافی پازیٹیو رسپانس رہا. امید یہی کریں گے کہ یہاں سے لی ہوئی ایکسپرٹ ایڈوائس وہ اپنے کریئر کے روشن مستقبل کے لیے استعمال میں لائیں گے, تاکہ وہ اپنا اور ریاست کا نام روشن کر سکیں. اکس پرواز کے لیے میں نصیر, کنووکیشن کمپلیکس یونیورسٹی آف کشمیر سے.